السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه الأكرمين أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. نادي علي مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعزتك يا الله وبنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي يا شيخ عبد القادر جيلاني شأن الله المدد بإذن الله مدد في سبيل الله بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. شهزادي حضور رسول آدم پیر و مرشد والد ماجد کلگاہی حضور سرکار سید شاہ کاظم بادشاہ قادری الموسوی الجیلانی مد ذلہ النورانی سجادہ نشین خانقاہ عالیہ قادریہ مصویہ شہزادگان حضور پیر و مرشد عم محترم حفظہ اللہ مشائخ اعظام برادران خانواد مصویہ افراد خانواد مصویہ وابستگان سلسلے عالیہ قادریہ مصویہ آپ جمیع معظم و مکرم حضرات کی خدمت میں مولا کائنات کی آمد آمد کی پرخلوص مبارکباد پیش فرماتا ہوں. اللہ رب تبارک و تعالی جل مجدہ کا بڑا فضل اور بڑا احسان اور اس کے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین اقدس کا تصدق اور فیضان کہ اللہ نے ہمیں علی والوں میں پیدا فرمایا. یقیناً پچھلے کئی دہوں سے خانقاہ مصویہ میں مولا کائنات کے جشن ولادت کی عظیم الشان پیمانے پر نہایتی نزک و احتشام کے ساتھ عقیدت اور احترام کے ساتھ ولادت کی مجلس کا اہتمام ہوتا چلا آ رہا ہے اور صبح قیامت تک یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا. کیوں اس لیے کہ اللہ علی ہے تو میرا مولا بھی علی ہے، وہ اعلیٰ ہے تو اللہ نے اپنے علی کو بھی اعلیٰ بنایا، وہ اولا ہے تو اللہ نے علی کو بھی اولا بنایا. ہم یہاں ذکر کر رہے ہیں، اس دنیا میں علی کا نام لے رہے ہیں، اس دنیا میں علی کے نام کے نعرے جھنک رہے ہیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے علی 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 کر رہے ہیں، ہمارے دل کھل رہے ہیں اور جلنے والے جل رہے ہیں. اور جلنے والوں کی قسمت پہ تو جلنا ہی لکھا ہے. علی کا نام سن کر جو یہاں جلے گا سمجھو وہاں بھی جلے گا، اور علی کے نام کے ساتھ جس کو یہاں سنکون ملے گا
अली के रब की कसम वो वहां पर भी सुकून मिलेगा। दोस्तों ये जिक्र अली की मजलिस है, ये जिक्र अली की महफिल है, और इस दुनिया में ये न समझना कि अली के आने के बाद या फिर अली के जाने के बाद अली का जिक्र हुआ, ऐसा नहीं है। कोई आता है तो लोग उसे देखते हैं, जानते हैं, मानते हैं, पहचानते हैं, परखते हैं, उसके बाद उसकी तारीफ करते हैं, उसकी तौसीफ करते हैं, उसका जिक्र करते हैं। मौलाए कायनात अली मुर्तजा शेरे खुदा अलैहिस्सलाम को इस दुनिया से तशरीफ ले गए, पूरे 1400 साल का अरसा गुजर गया। 1400 साल के इस तवील अरसे में कोई ऐसा दिन गुजरा नहीं जब अली वालों ने अली का नाम नहीं लिया, अली वालों ने अली के नाम का नारा झपा हो, अली के नाम की माला झपी हो। दोस्तों ये तो अली के आने के बाद है, मैं कहना चाहता हूं कि मेरे अली का जिक्र उस वक्त भी होता था जब आदम भी दुनिया में नहीं आए थे, जब आदम भी इस दुनिया में नहीं आए थे। दैलवी शरीफ की हदीस है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा इस हदीस मुबारक के रावी हैं। नाम दैलवी ने इस हदीस मुबारक को सही असनाद के साथ बयान किया है। वो कहते हैं कि मेरे और आपके नबी पाक अलैहिस्सलाम जब अर्श से लौटे मेराज के बाद, एक बद्दू, एक एराबी, एक सहाबी हुजूर की खिदमत में अक्दस में हाजिर होता है और हाजिर होकर अर्ज करता है कि या रसूल अल्लाह, मुझे बताइए, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान है कि आप मुझे बताएं कि जब आप अर्श पर थे और कुर्ब की नंगल में थे तो आपके रब ने आपसे क्या फरमाया, आपके रब ने आपसे क्या फरमाया। आका मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इमाम दैलवी इस हदीस मुबारक को सही इस्नाद के साथ रिवायत करते हैं, आका पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने जब उससे कलाम किया, जब तक उससे गुफ्तगु की, जब पर्दे हिजाब पे था तो मुझे ऐसे लगा कि अली मुझसे हम कलाम हो रहा। अल्लाह ने मेरे कल्ब पे इल्का किया कि मैं मेरे रब से सवाल करूं कि मौला बात तो तू कर रहा है, आवाज अली की आ रही है। मैंने अर्ज किया कि मौला बात तो तू कर रहा है, लबो लहजा मेरे अली का नजर आ रहा है, मुझे अली की आवाज सुनाई दे रही है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आका मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इरशाद फरमाया। अब तवज्जो तलब बात है, अली मुर्तजा शेरे खुदा मुश्किल कुशा का मकाम व मर्तबा, उनकी शान व शौकत, उनकी अदब व रिफत का यहाँ पर इजहार हो रहा है, और इस हकीकत को भी अल्लाह तबारक व तआला सुबह कयामत तक के लिए अली के चाहने वालों पर आश्कारा कर रहा है कि देखो रोए जमीन पर कायनात में 1,24,000 अंबिया को मैंने रवाना किया है, लेकिन जितनी मोहब्बत मैंने मेरे महबूब मोहम्मद से की है इतनी मोहब्बत मैंने किसी से नहीं, इतनी मोहब्बत मैंने किसी से नहीं की है, और जैसी मोहब्बत मैंने मेरे महबूब मोहम्मद रसूलुल्लाह से की है ठीक ऐसी ही मोहब्बत मुस्तफा ने रूए कबीर पर सबसे ज्यादा की है। तो वो अली इब्ने अबी तालिब की बात है, शेर खुदा अली मुर्तजा के मुताले मौला की आवाज बिल्कुल अली जैसी। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ऐ मेरे महबूब, तेरे रब को तमसील की, मिसाल की किसी की जरूरत नहीं, लेकिन जब मैंने रोए जमीन पर नजर की, जब मैंने देखा कि कौन है कायनात में जिससे तू सबसे ज्यादा मोहब्बत, तवज्जो है, कौन है जो तुझे सबसे ज्यादा तवज्जो है, सबसे ज्यादा महबूब है, तो महबूब मैंने देखा वो अली इब्ने अबी तालिब की बात है। बात यही खत्म नहीं होती दोस्तों, बात यही खत्म नहीं हो जाती। और मौलाए कायनात वो जाते बाबरकत है जिसका जिक्र उस वक्त होता था जब इंसान का तस्करा भी नहीं था। हर अता की शान अली मुर्तजा की है, मौलाए कायनात की है, यानी अल्लाह कुरान मजीद में फरमाता है कि इंसान
ایسا وقت بھی گزرا, انسان پر اس پر ایک ایسا وقت بھی گزرا جب اس کا تذکرہ ہی نہیں, جب وہ قابل تذکرہ شے ہی نہیں تھا, اس وقت بھی علی اور مصطفیٰ کا ذکر باقی تھا, اس وقت بھی علی اور مصطفیٰ کا ذکر باقی تھا. دورہ منشور میں امام جلال الدین سیوطی نے تفسیر قرآن میں یہ واقعہ نقل فرمایا ہے کہ حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کہ جب جسم میں روح ڈالی گئی, سجدہ کیا, تفصیلات ہے. اس کے بعد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے ہیں, توجہ, دور مشہور میں بے شمار کتب میں اس کے حوالے جات موجود ہیں, لیکن جب مستدرک الحاکم میں بھی آئی ہے, دیگر کتابوں میں بھی آئی ہے, الغافہ میں بھی آئی ہے, لیکن دور منشور میں امام جلال الدین سیوطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھتے ہیں کہ حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے, دیکھیں آدم ابھی آئے ہیں, آدم کے بعد نوح کو آنا ہے, نوح کے بعد ابراہیم کو آنا ہے, ابراہیم کے بعد اسماعیل کو آنا ہے, اس کے بعد کنانہ کو آنا ہے, قریش کو آنا ہے, ہاشمیوں کو آنا ہے, اس کے بعد مصطفیٰ اور علی کو آنا ہے. ہزاروں لاکھوں سال کا وقت ابھی درکار ہے, ابھی تو صرف آدم آئے, آدمیت کا آغاز ابھی نہیں ہوا ہے, صرف آدم آئے ہیں. آدم نے عرش کی طرف نگاہ کی تو دوستو آپ جان کر اتنے کچھ ہوں گے, علی کے دیوانوں کو اتنا سرور ملے گا. عرش آدم پر ایک نورانی تختی پر لکھا ہوا تھا اللہ رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک وضع کردہ تحریر تھی, اس پر لکھا ہوا تھا انا المحبوب وہذا محمد, انا المحبوب وہذا محمد. حضور کی طرف اشارہ, حضرت آدم جان گئے کہ میں جس کے خاطر آیا ہوں ابھی ان کو دنیا میں آنا باقی ہے. یہیں سے آدم علیہ السلام کو حضور پاک علیہ السلام کے نام نامی اس میں گرامی کی معرفت حاصل ہو گئی. جان گئے کہ کوئی ذات ہے جس کے لیے کائنات ہے, جو آنے والا ہے اس کے لیے سب کو بھیجا جانے والا ہے. سمجھ گئے, جان گئے. عرش پر لکھا ہے, عرش آدم پر لکھا ہوا ہے انا المحمود وہذا محمد, اس کے بعد تحریر لکھی ہوئی ہے انا الاعلی وہذا علی. وہاں عرش آدم پر آدم ابھی دنیا میں بھیجے نہیں گئے, علی کا ذکر بتاؤ, علی کا ذکر شروع ہو گیا, مولائے کائنات کا ذکر شروع ہو گیا. اس کے بعد میں ہزاروں سال کا عرصہ گزرا, میرے آقا محمد علیہ الصلوۃ والسلام کو دنیا میں تشریف لائے, 30 سال کی عمر مبارک میرے اولاد کے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے. حضور ٹھیک 30 برس کے ہیں, مولائے کائنات خانہ کعبہ کی چار دیواریوں کے اندر پیدا ہو جاتے ہیں, خانہ کعبہ کی چار دیواریوں کے اندر. اب ایک نیا فتنہ چلا ہے, آج کل ایک نیا فتنہ چلا ہے, لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ نہیں نہیں علی کعبے میں پیدا نہیں ہوئے, علی کعبے میں پیدا نہیں ہوئے. میں نے کہا اگر تو کہتا ہے تو وہ مانتا ہے, تو مان لے, اس لیے کہ کعبے میں پیدا ہونے سے علی کی عظمت نہیں ہے. ارے دوست کو میرا علی پر جب تھا جب کعبہ بھی نہیں تھا. میرا علی جب تھا جب تب کعبہ بھی نہیں تھا. آدم آئے, آدم کے ساتھ کعبہ آیا کہ نہیں؟ بیت المعمور کا, بیت المعمور سے پہلے آدم نہیں تھے, آدم سے پہلے بتاؤ کون تھے؟ علی تھے نا, علی ہی تھے. اب توجہ طلب بات یہ ہے کہ کملون نے اعتراض کیا, اس نے کہا کہ نہیں اس میں کوئی فضیلت نہیں, علی پیدا نہیں ہوئے. میں نے کہا دیوانے انہوں نے بات کو سمجھا ہی نہیں, علی کے مقام کو جانا ہی نہیں ہے, جانا ہے تو مانا نہیں ہے, مانا ہے تو پہچانا نہیں ہے. اور کیسے پہچانے کا کہنے والوں نے کہہ دیا حلالی ہے تو مانے گا, حلالی مان ہی ہے, یہ تیرا قصور نہیں میری ماں کا قصور ہے, تو مان نہیں سکتا. اب توجہ طلب بات کے کہ علی کعبے میں پیدا ہوئے کہ نہیں. اور ایک گھڑی ایسی آئی علی کی پیدائش سے 30 سال پہلے, علی کی پیدائش سے بالکل 30 سال پہلے ایک گھڑی ایسی آئی کہ مصطفیٰ دنیا میں آئے, اور اس شان سے آئے تو دنیا میں اس شان سے کوئی آیا ہی نہیں. ایک عجیب و غریب واقعہ کعبے کی تاریخ کے حوالے سے لے رہا ہوں, کیونکہ مولود کعبہ کا جشن, کعبے کی تاریخ کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ 30 سال پہلے حضور پیدا ہوئے. حضرت سیدنا
عبدالمطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے دادا محترم کعبے کی دیوار کو ٹیک لگا کر بیٹھے ہیں. توجہ ہے آپ, کعبے کی دیوار کو ٹیک لگا کر بیٹھے ہیں. کعبے میں جنبش پیدا ہوگی, کعبے میں حرکت پیدا ہوگی, کعبے میں عجیب سی حرکت جب پیدا ہوگی تو چونک گئے کہ کیا ماجرا ہے. کعبے کی دیوار سے پیٹ کو ہٹایا, ہٹا کر کعبے کا حال دیکھا, ہٹا کر کعبے کا حال دیکھا کہ کعبہ کی حال کیوں ہو رہا ہے, کعبہ جنبش کیوں کر رہا ہے, کعبہ حرکت کیوں کر رہا ہے, کوئی زلزلہ تو برپا نہیں ہو رہا ہے. تب توجہ کی سارے کے سارے جمیع اہل سنت و جماعت کے علماء کا اس بات پر اجماع ہے, سب کے سب کہتے ہیں, اور جن کے لوگ بھٹک گئے ہیں ان کے پیر بھی کہہ کر گئے, جن کے سجدے کو محراب کعبہ جو ان بہوں کی لطافت پہ لاکھوں سلام. انہوں نے کہا کہ خانہ کعبہ جھک گیا, ہم نے پوچھا کدھر جھکا تو کہا جس طرف مصطفیٰ کا گھر ہے اس طرف خدا کا گھر جھک گیا, جس طرف نبی کا گھر ہے اس طرف خدا کا گھر جھک گیا. تو پتا کیا چلا, کعبہ وہاں جھکا جہاں کعبے کا بھی کعبہ ہے, کعبہ ادھر جھکا جہاں کعبے کا بھی کعبہ ہے. کعبہ جان گیا میں تو محض چار دیواریوں کا نام ہوں, مجھے کس کے لیے بنایا گیا ہے تو ذاتِ بابرکت دنیا میں آنے والے مصطفیٰ آنے والے کعبے کی حرکتوں کو بڑھانے آنے والے کعبے کو قیامت تک آنے والے مسلمانوں کا قبلہ بنانے آنے والے کون آنے والے ہیں؟ میرے نبی نے بنایا کہ نہیں؟ سب بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھتے تھے کہ نہیں؟ مسجد اقصیٰ کی طرف رک کر کے نماز پڑھتے تھے کہ نہیں؟ حضور کے سب اقدس میں بیان یہ ہوا کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ کان اے کعبہ ہمارا قبلہ بنتا. اب توجہ طلب پاک, حضور جب نماز پڑھتے ہیں تو کان اے کعبہ کی طرف سر کرتے ہیں, کان اے کعبہ کی طرف رک کر کر قیام کان اے کعبہ کی طرف, رکو کان اے کعبہ کی طرف, سجدہ بولو کان اے کعبہ کی طرف, اور کان اے کعبہ جھکا ہے مصطفیٰ کے گھر کی طرف. بات سمجھ میں آ گئی؟ بالکل تیزی سے اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں. اب توجہ طلب بات یہ کہ کان اے کعبہ جھک گیا مصطفیٰ کے گھر کی طرف. اس حقیقت کو اپنے ذہن میں رکھنا بات سمجھنے میں بڑی آسانی ہوگی. اب حضور نے علی مرتضیٰ کے متعلق فرمایا, لوگ کہتے ہیں کہ علی کعبے میں پیدا ہوئے تو عصمت تیزی. میں کہہ رہا ہوں ان سے کہ دیکھیں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے علی مرتضیٰ کے متعلق کیا فرمایا, یہ فرمایا کہ دیکھو میری محبت علی کی محبت, علی کی محبت میری محبت, میری محبت خدا کی محبت. جس نے علی کو چاہا اس نے مجھے چاہا, جس نے مجھے چاہا اس نے خدا کو چاہا, جس نے علی کو چاہا اس کو میں نے چاہا, جس کو میں نے چاہا اس کو میرے رب نے چاہا, جس نے علی کو مانا اس نے مجھ کو مانا, جس نے مجھ کو مانا اس نے میرے رب کو مانا, جس نے مجھے چاہا اس نے رب کو چاہا, مجھے چاہا علی کو چاہا اس نے مجھ کو چاہا, جس نے مجھ کو چاہا میرے خدا کو چاہا, جس نے مجھ سے جنگ علی سے جنگ کی, جس نے علی سے جنگ کی اس نے مجھ سے جنگ کی, جس نے مجھ سے جنگ کی اس نے خدا سے جنگ کی, جس نے مجھ سے علی سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی, اور جس نے مجھ سے دشمنی کی اس نے خدا سے دشمنی کی. ایک حدیث مبارک سن لیں سرکار کی, رب العزت کے میدان سے آگے بڑھاتے چلا جاؤں, آپ کو عرض کرتا چلا جاؤں. اولیاء کرام کی شان یہ ہے, من آذر بنی فقد آذرتہ بالحرب. اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ کہتا ہے کون؟ اللہ کہتا ہے کہ جس نے میرے ولی کو, توجہ ہے, جس نے میرے ولی کو ایذا دی, من عادل بن نے فقط اعلان تہو بالحق, جس نے میرے ولی کو تکلیف دی اس سے میں اعلان جم کرتا ہوں. سرکار کی مسجد کے میدان سے عرض کرتا ہوا کروں ولی کے بارے میں سرکار موسیٰ غازی سے کسی نے لڑا, اللہ کہتا ہے میں کس سے اعلان جم کرتا ہوں. حضرت یوسف علیہ السلام کو بھی لڑتا ہے, ان کی تعظیم کرتا ہے, ان کی توہین کرتا ہے, ان کی توہین کرتا ہے, تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے تو ان سے لڑے گا تو میں اعلان جم کرتا ہوں. باقی جب کو دین سے کوئی لڑے گا تو اللہ کہتا ہے میں اعلان جم کرتا ہوں. اور کہا حضرت بلال بن غوث العظم دستگیر سے کوئی بدتمیزی کرے گا تو اللہ کہتا ہے میں اعلان جم کرتا ہوں, علی نواز سے کوئی بدتمیزی کرے گا تو اللہ کہتا ہے میں جم کرتا ہوں. مجھے کہنے دو جب ولی سے کوئی گستاخی کرتا ہے تو اللہ اس سے جم کرتا ہے. ارے جو ولایت کا سر چشمہ ہو, جس سے ولایت کا آغاز
हुआ हो, अरे जिनकी औलाद खेत को परस्तान आकर चोरों को बलि बनाए, उस औलाद की शान का आनंद है। मुझे जो कुछ मिला है इस सीने से मिला, इनके कदमों से मिला, इनकी अताओं से मिला। मेरा चलना फिरना बैठना देखना उठना बैठना सब इनका कर्म इनका सबका है, सब इनका मैदान है। दोस्तों याद रखना, ये अली मुर्तजा जिनकी आप जिक्र कर रहे हैं, जिनकी आप तारीफ बयान कर रहे हैं, जिनकी आप मर्तबा बयान कर रहे हैं, जिनकी आप शान बयान कर रहे हैं, सभी दोस्तों समय 600 साल बहुत लंबा अर्था होता है। कितने? मेरे नबी के जाने के 650 बरस तक बनु उमैया और बनु अब्बास के लोगों ने मिंबरे रसूल पर ठहर कर अली की शान में गुस्ताखी न की। कितने? 650 बरस ये सिलसिला रुक क्यों गया? मैं आपसे पूछूं, ये सिलसिला रुका क्यों? रुका था कब? शुरू हुआ कब? फिर रुका कैसे? तवज्जो है तीन बातें, रुका था कब, शुरू हुआ कब, और फिर से रुका और थमा कब? ये तीन चीजें, तीन बातों के हवाले से अपनी बात करके खत्म कर लूंगा। देखें, शुरू हुआ कब? बनु उमैया के दौर में 300 बरस तक आलिया मौला अली की शान में कितने भी थे बदनसीब के अली को नाउज़ुबिल्लाह इन ज़ालिम मुसलमान थे, नहीं मानते। और ये सब कहा होता? मिंबरे रसूल पर होता, दुनिया की बड़ी बड़ी मस्जिद में, बड़ी बड़ी दमिश्क की जामा मस्जिद में, शाम की जामा मस्जिद में, बगदाद की जामा मस्जिद में, बसरा की जामा मस्जिद में, जहां पर आज अली के नाम के नारे लगाए जाते हैं वहां अली की तौहीन के सिलसिले जारी थे। कब रुका? जब रुका जब अली ने अपने एक शेर को बगदाद की सरजमीन पर बनाया, बगदाद की सरजमीन पर बिलाल पीर महमूद सुभानी मेरे और आपके पीर पीर लसानी सैयदना शेख अब्दुल कादर जयानी रजी अल्लाह तआला अन्हु की आफत हुई, सिक्का चला, हुकूमत का निजाम कायम हुआ, गौसे आजम का पंचम लगा, अब्दुल कादर जयानी ने फरमाया खबरदार अगर आज के बाद कोई मेरे दादा की शान में गुस्ताखी करेगा तो सबे हस्ती से मिटा दिया जाएगा। अरे वो शान से आए हैं वो से आदम के बगैर वजूद के नाम लेने वालों की गर्दनें उड़ रही हैं, बगैर वजूद के नाम लेने वालों की गर्दनें उड़ रही, ताइफ हो गई सारी दुनिया, डर गई। नहीं भाई, अब तक जो होना था हो गया, बहुत कुछ बोल दिया, मिंबरों से बोला, मेहराबों से बोला, मस्जिदों से बोला, करबला भी कर दिया, आइमे अहले बैत को जहर भी दे दिया, कत्ल पे कत्ल किया, खून पे खून किया, जुल्म पे जुल्म किया, लेकिन खबरदार अब अब्दुल कादिर जिलानी आ गए हैं, अल्लाह से आदम आ गए हैं, महबूब सुभानी आ गए हैं, बाजुल अशब आ गए हैं, बहुत से आदम ने तवज्जो फरमाई, ये सारा सिलसिला रुक गया। जिन मेंबरों से मौला अली की शान अक्दस में मैं ऐसे ही नहीं कह रहा हूँ, जिम्मेदारी से कह रहा हूँ दोस्तों, तारीखी किताबों के हवाले से कह रहा हूँ, पिराने पीर की आमद के साथ ही वो जो अपने आप को सैयद कहने से डरते थे वो सारे निकल आए और कहने लगे हम भी सैयद हैं, हम भी सैयद हैं, हम भी सैयद हैं। हजरत अहमद कबीर रफाई रजी अल्लाह तआला अन्हु सिलसिले रफाइया के शेख हैं, बहुत बड़े बड़े कामिल हैं, लेकिन वो भी अपने आप को सैयद नहीं कहते थे। इसीलिए से, इसी सबब से, इसी वजह से दुनिया ने इंकार कर दिया कि अहमद कबीर रफाई अब तक तो तुम सैयद अपने आप को नहीं कहते थे, अब कैसे कहने लगे? मस्जिद नबवी है, हज के अय्याम है, महबूब सुभानी भी है, अहमद कबीर रफाई भी है। हजरत अहमद कबीर रफाई ने अपने नानाजान की मजार अक्दस की तरफ तवज्जो करके कहा नानाजान दुनिया कहती है कि मैं सैयद नहीं, दुनिया कहती है कि मैं सैयद नहीं, जरा हाथ तो निकालिए, दस्ते अक्दस को बरामद कीजिए और बता दीजिए कि आपका नवासा सैयद है कि नहीं, आपकी औलाद है कि नहीं। तो बात क्या समझ में आई? पिराने पीर और से आदम दस्तगीर आने के बाद लोगों की जानों में जान आ गई, हिम्मत आ गई, ताकत आ गई, खौफत आ गई,
اختیار آ گیا، روحانی تصرف اور اختیار آ گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ شان کے ساتھ بھیجا کہ اب بس جتنا کرنا تھا کر لیا، اب کرو گے تو گردنیں اڑ جائیں۔ پھر وہ گزرتا گیا گزرتا گیا گزرتا گیا، اس کے بعد پھر حالات ایسے، پھر حالات ایسے ہی ہوتے چلے گئے۔ دوستو اب آپ نے دیکھا کہ سرزمین ہندوستان پر ایک ہی علی کا شعر ہے، وہ میرا آقا ہے نعمت، اکیلے تنہا ساری تاریخیت سے لڑنے والی ذات کا نام سرکار قادر پاشا تھا۔ یاد رکھنا، مولا کائنات شیر خدا کی شان میں گستاخی کرو گے ہم تمہیں اس دنیا میں جینے نہیں دیں گے۔ ابھی تو تم نے علی کے شیروں سے الجھا تھا، جلوس نکالے تھے، نعرے لگائے تھے، علی کے دشمنوں کے نام کے علم اپنے ہاتھوں میں اٹھائے تھے، علی کے شیروں نے تمہارا اجتماع روک دیا، اب الجھو گے تو تمہاری سانسیں روک دیں گے۔
السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. میں نے کرسی چھوڑ دی, جھگڑا کرسی کا ہی ہے. جس جات پہ فتنہ ہوتا ہے وہ چیزیں میں نے چھوڑ دی ہیں. ہم کو دنیا کی کرسی سے کوئی مطلب نہیں, ہم آئے تھے کرسی والے ہیں. میں اس لیے کھڑا ہو گیا کہ آپ کو احساس ہو جائے کہ میں کوئی لمبی چوڑی تقریب نہیں کروں گا. الحمدللہ اتنے سلسلے وابستگان سلسلے حاضریہ یا موجود ہیں کہ ہندوستان کے کونے کونے سے آئے ہیں, مدراس سے, گوا سے, گجرات سے, مہاراشٹر سے, اورنگ آباد, ناندیڑ, پربھنی, ہندوستان کے کونے کونے سے. میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ آل انڈیا جشن ولادت مولا کائنات ہندوستان کے ہر کونے سے نمائندے کی ہے. الحمدللہ الذی کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا. اما بعد, قال اللہ تعالیٰ فی القرآن المجید والفرقان الحمید الی النبی الحبیب الکریم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ. صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الامین الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین وشاکرین. الحمد للہ رب العالمین. درود پاک کا نذرانہ پیش کرو. ہمارے نواب زین العابدین علی خان صاحب جہاں بیٹھے ہوئے ادھر آ جائے. بعض النواب ان کی صورت نہیں, ان کے والد کی صورت پیش نظر ہے. ابھی آپ نے میرے لفظ جگر, میرے جانشین سید علی مصطفیٰ قادری علی پاشا سے بلبلہ آگے سفری سن رہی تھی. یہ میری جوانی بول رہی ہے. ظاہر ہے کہ عمر کے بھی کچھ تقاضے ہوتے ہیں, لیکن چند بنیادی باتیں آپ کے سامنے عرض کروں کہ ذکر علی ہر ایک کو توفیق نہیں ہوتی. ایک بات ذہن میں بٹھا لیں کہ ساری دنیا مل کر علی علی بولے تو علی بڑھتا نہیں ہے. سب علی علی بولے تو علی بڑھتا نہیں ہے, اور علی جسے چھوڑ دے اس کا کچھ بنتا نہیں ہے. ہم تو وہ ذات پکڑے ہوئے ہیں کہ یہاں بھی کام آئے گی وہاں بھی کام آئے گی. مولا مشکل کشا حیدر کرار, فاتح خیبر, میرے رسول کے دل کی دھڑکن, بہت ساری نبی نے زندگی میں اللہ سے تمنائیں کی, اللہ سے خواہشیں کی, اللہ سے معروضات پیش کیے, لیکن احادیث نبویہ میں جو نبی کی تمنا ہے وہ عاشقان علی کی آرزو اور ایمان بن گئی. جب میدان کارزار ہوتا, جنگ ہوتی, سارے صحابہ لشکر لے کے تلوار لے کر جاتے جنگ کے لیے, اور حضور ان کی سلامتی کے لیے دعا فرماتے, لیکن جب مولا مشکل کشا تلوار لے کے جنگ میں جاتے, میدان کارزار میں جاتے, تو اللہ کے رسول سجدے میں سر رکھتے اور اللہ سے یہ تمنا کرتے, دعا کرتے کہ اے اللہ, جب تک میں علی کی صورت نہ دیکھوں مجھے موت نہ آئے. آرزو رسول کا نام علی ہے.
तमन्नाए रसूल का नाम अली है। मैं आपको बताऊंगा कि अल्लाह ने मेरे नबी की कोई दुआ को मौल्लक नहीं रखा। अल्लाह के रसूल दुआ करें और अल्लाह दुआ को कबूल करे। मैं आपको तकरीर की एंडिंग में बताऊंगा कि ये दुआ की कबूलियत कब हुई, ये दुआ कबूल कब हुई। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस पाक है, मेरे आका ने फरमाया कि दुनिया की तखलीक से 13,000 साल पहले ऐ अली अल्लाह ने तेरे मेरे नूर को एक ही नूर से बनाया। ऐ अली तू और मैं एक ही नूर से पैदा हुए। दुनिया बनी नहीं थी, दुनिया की पैदाइश से 13,000 साल पहले ऐ अली एक नूर से तू और मैं बने। एक नूर का नाम मोहम्मद और एक का नाम अली, और ये 13,000 साल पहले खुदा की बारगाह में मस्जिद सजदा किए हुए थे, खुदा की हम और खुदा की तस्बीह बयान कर रहे थे। जब दुनिया की तकलीफ हुई वो नूर आदम की पीठ में मुंतकिल हुआ, वो आदम की सुध में मुंतकिल हुआ। एक ही नूर है अली तू और मैं, आदम की पुश में मुंतकिल हुए। ये आदम से सफर करता हुआ ये नूर मोहम्मद और नूर अली अब्दुल मुत्तलिब तक चला। अब्दुल मुत्तलिब तक ये नूर साथ साथ रहा और अब्दुल मुत्तलिब के बाद ये नूर मुंतकिल हुआ। आए एक नूर का हिस्सा अब्दुल्ला की सुध में गया और एक हिस्सा अबू तालिब के सुध में गया। कुछ दीन के लिए, कुछ वक्त के लिए, कुछ सालों के लिए ये नूर अलग हुआ। नूरे मोहम्मदी अब्दुल्ला के घर और नूरे अली अब्दुल तालिब के घर कुछ अरसे के लिए ये नूर अलग हुआ, मगर अल्लाह को गवारा नहीं था कि ये नूर की जुदाई इतनी तवील हो जाए। तो परवरदिगार आलम ने हमारे आका और मौला अली सलातो सलाम की यतीमी का जिक्र कुरान पाक में फरमा रहा है। मेरे नबी की यतीमी का जिक्र, अब सुनिए कि मेरे नबी की यतीमी का जिक्र कुरान पाक में अल्लाह फरमा रहा है। अल्लाह फरमाता है कि अलम यतीम का यतीमन फाला, अलम यतीम का यतीमन फाला। ऐ मेरे महबूब, हमने तुझे यतीम पाया तो तेरे लिए बेहतरीन घर का इंतजाम नहीं किया, तेरे लिए बेहतरीन ठिकाना नहीं बनाया, तेरे लिए अच्छे घर का इंतजाम नहीं किया। तो वो अच्छा घर किसका था, वो अच्छा घर किसका था। कायनात के आलम में नदी की तरबियत के लिए अल्लाह ने जिस घर को चुना उस घर अबू तालिब का घर था, वो घर अबू तालिब का घर था। और याद रखना मुसलमानों, घर चार दीवारी का नाम नहीं होता, घर घरवाले से बड़ा होता है, घर घरवाले से बड़ा होता है। घरवाला अच्छा है तो घर अच्छा है। तो मानना पड़ेगा कि अबू तालिब बहुत अच्छे थे, अल्लाह ने रसूल पाक की तरबियत के लिए वो घर चुना। क्यों? उसमें भी हिकमत इलाही थी। ये नूरे मोहम्मदी नूरे अली कुछ अरसे के लिए जुदा हो गया। उमूमन छोटे बड़ों का इस्तेमाल करने जाते हैं, छोटे बड़ों का इस्तेमाल करने जाते हैं। अब नूरे विलायत की अजमत का अंदाजा लगाओ, नूरे अली की अजमत का अंदाजा लगाओ कि अली किस घर में आने वाले थे। अल्लाह ने नूरे मोहम्मदी को वो घर में पहुंचा दिया। वो भी बेचैन और बेकरार है और नूरे मोहम्मदी भी बेचैन और बेकरार है। अली की विलादत से पहले मुस्तफा को अबू तालिब के घर में पहुंचा दिया। और ये जब नूरे अली पैदा हुआ तो इस नूर को करार आया जो सो जुदाई में था, जो बरसों तक इस नूर से अलग था। मेरे दोस्तों, अली शेर खुदा वो है कि मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन कहते हैं
کہ قرآن پاک کی 600 آیتیں ایسی ہیں جو علی کی شان میں نازل ہوئی، 600 آیتیں ایسی ہیں جو مولا مفتی کشا کی شان میں نازل ہوئی ہیں، بلکہ حضرت مفسرین کرام عبداللہ ابن عباس جو سید المفسرین ہے، یہ بعد والے کہنے لگے 600 آیتیں ہیں، لیکن عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ قرآن میں جہاں کہیں پر بھی یا ایھا الذین آمنوا آتا ہے، وہ آمنوا سے مراد علی شیر خدا ہوتے ہیں۔ اب قرآن پڑھو اور دیکھو کہاں کہاں آمنوا آتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کوئی صحابی بھنا ہوا پرندہ لے کر آئے، حضور کو تحفے میں بھنا ہوا پرندہ دیے، آقا و مولا کے سامنے رکھا ہے پرندہ، اور پھر نبی نے دعا کی، پھر اللہ کے رسول نے دعا کی کہ اے اللہ تیری مخلوق میں جو سب سے بہتر ہے، تیری مخلوق میں جو سب سے بہتر ہے اس کو بھیج تاکہ میرے ساتھ یہ بھنا ہوا پرندہ کھائے۔ ابھی دعا نبی پاک سے مکمل ادا نہیں ہوئی، مسجد نبوی میں علی داخل ہو گئے، مسجد نبوی میں علی داخل ہو گئے۔ جب علی مرتضی آئے، ادھر علی آئے، ادھر جبرائیل آئے، ادھر علی آئے، ادھر جبرائیل آئے، اور نبی نے کیا کہا تھا کہ مولا اس کو بھیج جو تیری مخلوق میں سب سے بہتر ہے، تو وہی الہی کا نزول ہوا۔ ابھی علی بیٹھے نہیں تھے کہ اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے وہی بھیجائی، فرمایا کہ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ۔ محبوب تو مخلوق میں سب سے بہتر تو کہہ رہے تھے نا، یہی علی ہے جو مخلوق میں سب سے بہتر ہے۔ اور کچھ کم عقل ترتیب سے ناپتے ہیں، پہلے دوسرے تیسرے چوتھے، آج کل بیماری چلی ہے پہلا دوسرا تیسرا، علی چوتھے ہیں، تو چوتھے کا کیا مطلب ہے؟ دے علی چوتھے ہیں، آخری ہیں، اس لیے مرتبے میں بھی آخری ہے۔ بولا تو یہ تو دین کے اصول کے خلاف بات کر رہا ہے، جو آخری میں آتا ہے وہ چھوٹا نہیں ہوتا۔ ارے آدم سے لے کر محمد رسول اللہ تک میرے نبی تو سب کے آخر میں آئے تھے، میرے نبی تو سب کے آخر میں آئے تھے، آئے ہیں آخر میں اور بڑے ہیں، سب کے بڑے بن گئے۔ ترتیب مراتب کچھ اور ہو سکتے ہیں، لیکن ہم یہ پہلے اور دوسرے کے چکر میں نہیں پڑتے۔ اور قرآن خود کہہ رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ شان نزول کو یہ اور ہو، میں مگر اپنے مطلب کے لیے بیان کرتا ہوں۔ آخری والے کا مرتبہ قرآن نے خود بیان کیا، توجہ، شان نزول کو جاؤں گا، مگر عاشقین تو بتاتے ہیں کہ علی کے بارے میں جانے نزول کچھ بھی بولے ملا، لیکن میرے دل کو یہ لگتی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے محبوب ولل آخرت خیر لک من الاولا، ولل آخرت خیر لک من الاولا، اے میرے نبی جو تیرا آخری ہے پہلے سے بڑا ہے۔ بارہ سنایا میں، لیکن کیا کرے کہ علی کی ولادت کے ساتھ ہی دل میں عجیب پھنجڑیاں چھپتی ہیں۔ اللہ کے نبی کا دورے علی پیدا ہوئے، جیسے علی پیدا صاحب نے فرمایا علی کعبے میں پیدا ہوئے،
अच्छा इन खबीस खारिजियों को, ये खारिजी कुत्ते, इनको अली का काबे में पैदा होना गवारा नहीं है। अरे अकल के अंधो, 2000 साल तक काबे में बुत बैठे रहे, वो कैसे गवारा करे? भक्तों का रहना गवारा है, अली का पैदा होना गवारा नहीं है। इस कदर तुमको भक्तों से मोहब्बत है कि 360 बुत बर्दाश्त करे, अली की विलादत को बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं। याद रखना, अक्सर ये वहाबी तर्क करते हैं अजमेर में ऐसा हो रहा, दरगाह यूसुफ में ये हो रहा, क्या हो रहा भाई, क्या हो रहा? बोले दरगाह यूसुफ में चरस पी रहे हैं, गांजा पी रहे हैं, अजमेर में भी गांजा पीते हैं, औरतों के साथ बदतमीजियां होती हैं। मैंने कहा भाई हम कब इनकार कर रहे, नहीं होती? हम बोले नहीं होती। आप लोग मानते क्या? बोला मानते हैं, मगर ये सारी बदतमीजियां ख्वाजा के दरबार में हो या अल्लाह के वली के दरबार में हो तो उनकी अजमत पे क्या फर्क पड़ने वाला है? उनकी अजमत पे क्या फर्क पड़ने वाला? उन्हें भी फर्क पड़ेगा। अरे सैकड़ों साल तक भूत बैठे रहे तो काबे पे फर्क नहीं पड़ा? सैकड़ों साल तक काबतुल्लाह में भूत बैठे रहे तो काबे की अजमत को फर्क नहीं पड़ा? अरे ये मर्दूत शैतान जब बैतुल्लाह को नहीं छोड़ता तो वली अल्लाह को कब छोड़ेगा? अपनी सारी कुवत और तवानाई तो यही पर सर्व करेगा। मेरे दोस्तों, अली काबे में पैदा हुए, ये आशिकी का मसला है। जैसे तीन नसीब ने कहा था ना कि ये अकीदे की बात है, क्यों दफन दे रहे हो अकीदत के बाप में? बड़ा फैसला फरमाया अपनी नसीब ने, क्यों दफन दे रहे हो अकीदत के बाप में? ये तो हमारी अकीदत और मोहब्बत का मसला है, हमारे ईमान का मसला है। अब एक साहब अभी बैठे हुए थे हमारे मुरीदी, और नमाज से आए थे, जहर कर रही थी अली ईमान लाए, ये भी मेरे समझ में नहीं आया। छोटे बच्चों में अली ईमान लाए, बड़ों में हजरत अबू बकर लाए। अरे अकल के अंधे जो ईमान लाए उनके बारे में बोल, जो ईमान लाए उनके बारे में बोल। अली ईमान नहीं लाते, जो अली को माना वो ईमान वाला होता है। अली का नाम ईमान है, जो माना वो ईमान वाला, जो अली को छोड़ा वो बेईमान। तो अली खुद ईमान है, तो ईमान वाले को ईमान वाला क्या है? अली मोमिन है, रसूलुल्लाह भी मोमिन है। अच्छा जाने दे भाई, रसूलुल्लाह भी मोमिन है, अल्लाह भी मोमिन है, अस्माए हुस्ना में अल्लाह का नाम भी मोमिन है, तो वहां क्या फतवा दोगे? भाई मोमिन उसे कहते हैं वो ईमान वाला हो, तो अल्लाह भी तो मोमिन है। अल्लाह किस पे ईमान लाया? तो पता चला कि अली ईमान नहीं लाए, अली तो मोमिन पैदा हुए, अली तो मोमिन पैदा हुए। और इसलिए मेरे नबी ने मेयार बनाया है, जो अली को माना वो मोमिन, क्योंकि अली की मोहब्बत ईमान है। और 140,000 सहाबा, 24,000 सहाबा में ये शर्त किसी को नहीं है, जिसको मानने वाला मोमिन है। तन्हा मेरे अली की जात है, जो अली को माना वो मोमिन है। अली कामतुल्लाह शरीफ में पैदा हुए, बुढ़ापे का सहारा, अबू तालिब के घर, हुजूर अबू तालिब की वालदा, खुदा की कसम की शांति थी, की शांति थी। कामतुल्लाह शरीफ में तवाफ करने गई, दर्द होने लगे, काबे के अंदर चली गई, काबा बंद हो गया, अली की विलादत हो गई।
अब खानदान वालों को जब मालूम हुआ अली पैदा हुए, अली पैदा हुए, सो लिख के आए अली पैदा हुए। नबी पाक की जात थी, तो कायनात के आलम में दो बच्चे साफ सुथरे पैदा हुए, दो बच्चे पैदा होने वाले साफ सुथरे पैदा हुए। हदीस शरीफ इब्ने असाकिर की रिवायत है कि जब अल्लाह के नबी पैदा हो रहे थे तो हुजूर की फूफी सफिया बिनते अब्दुल मुत्तलिब गर्म पानी लेके हुजरे में जा रही है, बच्चा पैदा हुआ धुलाना है निलाना है, तो गैब से आवाज आई, अरे सफिया ये पानी कहाँ ले जा रही है? तो कहा मौला अब्दुल्ला की दीदी आमिना को बच्चा पैदा हो रहा है, उसे निलाने धुलाने ले जा रही हूँ। तो आसमान से आवाज आई, अरे सफिया ये और बच्चों की तरह नहीं है, ये हौज़े कौसर से नहा के आ रहा है। और दूसरी दात अली मुश्किल कुशा की दात है। जब हुजरे काबे की दीवारों के बाहर आए तो ऐसा मालूम होता है कि किसी ने कौसर से हिला के भिजाया है। अली साफ सुथरे पैदा हुए, आंखें बंद हैं, खानदान के एक एक लोग आके देख रहे हैं बच्चे की आंखें बंद हैं, बच्चा आंख नहीं खोलता, तो लोगों के दिल में वसवसा पैदा हुआ, पैदा तो हुआ है मगर नाबीना है, पैदा तो हुआ मगर अंधा है। लोगों के दिल में वसवसे शक पैदा हुए, बुढ़ापे में बच्चा हुआ मगर अंधा पैदा हुआ। सारे खानदान के लोग हजरत हमजा आए, हजरत अब्बास आए, हजरत अब्दुल मुत्तलिब आए, सबके सब आए, अली ने आंख बंद रखी है। जब हमारे आखा तुम्हारे नबी पाक को मालूम हुआ कि अबू तालिब की बीवी को बेटा पैदा हुआ है, अल्लाह के नबी काबे में दाखिल हुए, लोगों ने रास्ता छोड़ा, मेरे नबी ने फरमाया कि मेरे इब्ने अम को, मेरे भाई को मेरे गोद में दे दो। मेरे नबी ने गोद में लिया, खानदान का एक एक फर्द मेरे अली को देखा, अली ने आंख नहीं खोली, और जैसे ही मुस्तफा को देखा आंख खोल के रसूल का दिला दिया। काबे को नहीं देखा, उसको देखा जिसने काबे को काबा बनाया। तब दुनिया में आने के बाद मेरे नबी ने, अली ने रसूल को देखा, एक मकाम पे मेरे नबी ने फरमाया अली के चेहरे को देखना इबादत है। अली के चेहरे को देखना इबादत है कि दुनिया में आने के बाद यह मुझे देखा है, अब जो इसको देखेंगे अल्लाह उसे इबादत का सवाब अता करेगा। कहां तक बिक्रे अली करे, और अली किसी के समझ नहीं है, वही जीते भटक गए ना खाले भी कुत्ते, इनके बाप को समझ में नहीं आया दूसरे भी कुत्ते। जब जाते अली समझ में नहीं आई तो बोला खुदा है, वो फिरका शाम में मौजूद है जो अली को खुदा मानते हैं। और मौला मुश्किल कुशा को जब मालूम हुआ कि ये शिर्क करता है, फरमाया पकड़ के लाओ उसे, पकड़ के लाए, अमीरुल मोमिनीन हाजिर है, ये आपको अल्लाह बोलता है, मेरे मौला ने कहा कि शिर्क करता है, मेरे नबी की तालीमात को भूल गया, अल्लाह वाहदहु ला शरीक है, उसकी जात में शरीक नहीं है, और लम यलिद वलम युलद, ना अल्लाह का कोई बाप है ना कोई अल्लाह का बेटा है, ये क्या शिर्क कर रहा है? तो इसको मोहब्बत का इतना डूबा हुआ था, कहने लगा अली ये मेरे अकीदे की बात है, ये मेरे अकीदे की बात है। बोले भाई अकीदा भी तो कोई दीन से टैली करना चाहिए, कुरान और सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए, ये घड़े हुए अकीदे पे क्या मान रहा है? तौबा कर, कलमा पढ़, शिर्क से बात आ जा। बोले नहीं, मैं तुमको अल्लाह मानता हूं। बहुत समझाया मौला ने, नहीं माना, तो मेरे अली ने कहा इसे कत्ल कर दो, इसकी गर्दन मार दो, ये मुशरिक की। अब गर्दन मारने के लिए जल्लाद दे जा रहा है तो उछलते कूदते जा रहा, नाचते खुशी से जा रहा, और इतना खुश जा रहा। मौला ने कहा उसे बुलाओ, मैं उसे कत्ल की सजा सुनाया हूं, कोई कफरी के लिए नहीं भेजा रहा हूं, उसे बुलाओ। बुला के फरमाया अली ने
अरे नादान, मैंने तुझे कत्ल की सजा दी है, तुझे मौत की सजा दी है, अब नाच रहा कूद रहा क्यों? बोले अली, अब तो और यकीन हो गया कि आप अल्लाह हैं। बोले वो कैसे? बोले अल्लाह वही है जिसके हाथ पे मौत होती है। मर गया मर गया, मगर अली के खुदा होने के अकीदे से बाज नहीं आया। अली वो है जिसके समझ में नहीं आया तो खुदा बोले, और जिसके समझ में नहीं आया तो ये खारिजी कुत्ते पैदा हो गए। मकाम अली, और अल्लाह ने बड़ा इंतजाम कायम वाला मुश्किल पूछा, कदम कदम पे मैंने मंदिर को अली दिया। तो फिर देखो आप, इसमें शक नहीं, पुराने पाक में कई ऐसे मकाम हैं तो सहाबा से कुछ गलतियां हुई और अल्लाह ने माफी का ऐलान किया। वो जंग ओहद में चारों तरफ से नबी पे तलवारें चल रही थी, तीर बरस रहे थे, बड़े बड़े उलूल अज़म सहाबा के कदम उखड़ गए और सब नबी को छोड़ के चले गए, सब नबी को छोड़ के चले गए, बड़े से लेके छोटे तक। और अहादीस नबविया में सरकार सैयदना फारूक आजम बार बार इस बात का इकरार करते थे कि जिंदगी के उस लम्हे से मैं परेशान हूँ जब मेरे नबी को छोड़ के मैं चला गया था। यह अलग बात है कि अल्लाह ने सबकी माफी का ऐलान कर दिया, लेकिन मेरे दोस्तों, जब बड़े बड़े मेरे मुस्तफा को छोड़ के चले गए थे, वहां भी तन्हा अली की जात नजर आ रही। मैदान वहां में अली ने नहीं छोड़ा, बल्कि चारों तरफ से जब तीरों की बारिश हो रही थी, मेरे नबी पे तीर बरस रहे थे और मेरे आका तन्हा हो गए थे, पहाड़ के नीचे दामन से गिर गए और जख्मी होके गिर पड़े। और मैदान ओहद में ये शोर हो गया कि नबी कत्ल हो गए। मैदान ओहद में ये शोर बरपा हुआ कि नबी कत्ल हो गए। अब आशिकी के अलग अलग अंदाज है, सिद्दीक अकबर का इश्क अलग है, फारूक आजम का इश्क अलग है। जब इश्क अलग होता है तो बोली भी अलग होती है, अंदाज़े इश्क भी अलग होता है। हजरत सिद्दीक अकबर को जब मालूम हुआ कि मेरे नबी कत्ल हो गए तो हाथ से तलवार छूट गई, जारो खतार रोने लगे, जारो खतार रोने लगे, आंखों के सामने अंधेरा छा गया और अंदर से आवाज आई, सिद्दीक के कल्ब से आवाज आई, अब नबी नहीं तो लड़के क्या करेंगे? सिद्दीक ने कहा, नबी नहीं तो क्या, नबी नहीं तो लड़के क्या करेंगे? और बुखारी और मुस्लिम की हदीस में हजरत उमर का वो कौर मौजूद है कि मैदान जंग में भाग लेते फिरते थे, ऐ लोगों तलवारें रोक लो, जिनके लिए लड़ रहे थे वो खत्म हो गए, अब नबी नहीं तो लड़के क्या करेंगे? सिद्दीक ने कहा, नबी नहीं तो लड़के क्या करेंगे? फारूक आजम ने कहा, नबी नहीं तो लड़के क्या करेंगे? जब मौला मुश्किल कुशा को मालूम हुआ कि नबी का कत्ल हो गया, आंखों के सामने अंधेरा, जारो कतार रोने लगे और तलवार लेकर मैदान में कूदे, अबू बकर ने कहा, नबी नहीं तो लड़के क्या करेंगे? उमर ने कहा, नबी नहीं तो लड़के क्या करेंगे? अली ने एक नारा लगाया, नबी नहीं तो चीखे क्या करेंगे? अली ने कहा, नबी नहीं तो चीखे क्या करेंगे? तलवार लेके मैदान में कूदे, तलवार चलाते हुए उस पत्थर के पास, उस चट्टान के पास पहुंचे जिसके नीचे नबी गिर गए थे। अल्लाह के रसूल उठे, फरमाया, अली कहाँ रह गए थे? सब तो छोड़ के चले गए, तुम कहाँ रह गए थे? अरे या रसूल अल्लाह, दुश्मनों से जंग कर रहा था, दुश्मन हमलावर हुए, अली की तलवार तनहा तलवार मैदान ओहद में चल रही थी, कटे हुए सर नजर आ रहे थे, अली की तलवार नजर नहीं आ रही थी। इधर अली तलवार चला रहे हैं, इधर जिब्राइल अलैहि सलाम फरिश्तों के झुरमुट में उतरे के शाये मर्दा शेर यल्दा कुर्वते परवर्दिगा ला फता इल्ला अली ला तायब इल्ला ज़ुल्फिकार।
اللہ سلامت علی والو، اللہ تمہارے گھروں میں زندگی بھر جشن میں، اس عشق و محبت سے تم جشن مناتے ہیں، میری دعا ہے کہ میرے ہر مرید کے گھر میں جشن ہو، میرے خاندان کے ہر فرد کے گھر میں جشن ہو، جشن ہی جشن ہو، یہاں بھی سائے علی میں رہیں گے اور وہاں بھی اٹھیں گے تو علی کے دامن کو پکڑ کے اٹھیں گے، جائیں گے کہاں؟ اللہ نے بڑا اہتمام فرمایا، سیدہ فاطمہ جب بڑی ہوئی اس کی آرزو ہوئی کہ رسول اللہ کے دامن میں، تو صحابہ تو دبے الفاظ میں اپنی خواہش کا اظہار کرے، مگر اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں نے یہ رشتہ اللہ پہ چھوڑ دیا، یہ رشتہ میں نے اللہ پہ چھوڑ دیا، ابھی نبی کی بیٹی کا رشتہ ہے اور اسلام میں کفو کا مسئلہ ہے، خان صاحب کی بیٹی تو خان صاحب کا بیٹا ہونا، قریشی کا بیٹا تو قریشی کی بیٹی، مہمان اپنی برادری سے باہر شادی نہیں کرتے، مہمان نہیں ہونا کفو کا مسئلہ ہے، اہم مسئلہ ہے۔ اب میرے دوستو، اب نبی کی بیٹی تو کوئی نبی کا بیٹا ہی ہونا نا، نبی کی بیٹی ہے تو رشتے کے لیے تو نبی کا بیٹا ہونا چاہیے نا، اب اللہ کے رسول کا کوئی بیٹے تو ہے نہیں، کوئی نبی کا بیٹا بھی نہیں تھا، تو پھر فاطمہ کا رشتہ کیسے ہوگا؟ اللہ نے پہلے سے اہتمام کروا دیا، اللہ نے پہلے سے محبوب تیرے گھر کی بیٹی کی شادی اس سے ہوگی جو میرے گھر میں بیٹا پیدا ہوا، کعبے نے علی کی ولادت کر کے بتا دیا کہ یہ کوپ برابر ہو گیا، نبی کی گھر کی بیٹی ہے اللہ کے گھر کا بیٹا، علی اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں اللہ پہ چھوڑا، اللہ کے رسول نے علی کو بلایا، علی کل تیری شادی فاطمہ سے جنت میں ہو گئی، سب کے شادیاں یہاں ہوتے ہیں اور نبی کی بیٹی کی شادی وہیں پر ہو گئی اور اللہ نے تمہاری شادی کرا دی، دامان تیار کرو، تکمیل کرنا ہے، دنیا دار الاسباب ہے، سب وہاں ہو گیا تو یہاں بھی ہونا پڑتا ہے، میرے مولا کی شادی جب سیدہ سے ہو رہی ہے، ادھر اختتام ہوا، اب کا خطبہ ختم ہوا، چھوارے لٹانے جا رہے ہیں، جبرائیل فوراً حاضر ہوئے، نکاح میں شریک ہونے نہیں آئے، اللہ کا پیغام لے کے آئے، جب سیدہ سے مولا مشکل کشا کی شادی ہوئی تو حضرت جبرائیل قرآن لے کے آئے، فرمایا کہ مہاراج بحرین میں یرتقیان، دو سمندروں کا ملاپ ہو رہا ہے، ایک علم کا دروازہ ہے، دوسرے نبی کے گھر کی بیٹی ہے، مہاراج بحرین میں یرتقیان، دو سمندر آپس میں مل رہے ہیں، اور بینہما برزخ لا یبغیان، ان دونوں کے بیچ میں ایک برزخ کبرا ہے، وہ ذات محمد رسول اللہ ہے، علی اور فاطمہ کے بیچ میں برزخ ہے، وہ محمد ہے، اب دو ملاپ ہو گئے، دو سمندر ملے، تو صاحب در منصور لکھتے ہیں کہ دو سمندر ملے تو ہوا کیا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، یہ دو سمندر ملے تو اس میں سے لولو اور مرجان برآمد ہوئے، جنت میں امام حسن کا نام لولو ہے اور امام حسین کا نام مرجان ہے، یہ علی ہے جن کی شادی کی سنت ہو رہی ہے، بعد اختتام کی منزل پر، آج بہت سارے سکڑے وہ پاکستان کے کتے الگ ہو کر رہے ہیں، ہندوستان کے خارجی کتے الگ ہو کر رہے ہیں، ایک حیدرآباد کا کالا بجالا مولوی ہے، سورج شکل سے تو ایسا معلوم ہوتا فقیر ہے، بہت بڑا عالم ہے، اس کو اگر رستے میں کوئی خیرات دے دے نا، سمجھ کے دے دیں گے کہ یہ فقیر ہے، بھوکا مرا ہے، آج کل بڑا مقرر بن گیا ہے، ہر جگہ تقریر کرتا ہے، ایک جگہ کھڑے رہ کے بول رہا تھا کہ علی سب کے مولا ہو سکتے ہیں، ابو بکر و عمر کے نہیں ہو سکتے، تو دوسرا آدمی پوچھا کیوں، پھر ابو بکر کی شان بڑی ہے، عمر کی شان بڑی ہے،
ये उनके मौला नहीं हो सकते। अक्ल कहते हदीस पढ़, जब मेरे आका अलैहिस्सलाम हज से वापस आए बीरे खदीर पर, 1,24,000 सहाबा का मजमा सामने खड़ा है, उसमें हजरत अबू बकर भी हैं, हजरत उमर भी हैं, हजरत उस्मान भी हैं, हजरत तल्हा भी हैं, हजरत अब्दुल मेहमान बिन औफ भी हैं, हजरत साद इब्ने वक़ास भी हैं, अशरे मुबशरा भी हैं, बदरी भी हैं, ओहदी भी हैं, सारे सहाबा जमा हैं। मेरे आका ने फरमाया भी तो कुएं पे खड़े होकर, क्या मैंने तुम्हें अल्लाह का पैगाम नहीं सुनाया? मैंने तुम तक अल्लाह की अमानत नहीं पहुँचाई? सारे सहाबा कहने लगे कि या रसूल अल्लाह, बेशक आपने पहुँचा दिया, फिर बाकी है ले हुजूर सब पहुँचा दिए। अब मेरे नबी ने ठोक बजा कर सारे सहाबा से पूछा, तुम मुझे कितना चाहते हो? तो सबसे पहले बोलने वाले सिद्दीक अकबर, फारूक आलम बोले, या रसूल अल्लाह, हम अपनी जान से ज्यादा आपको चाहते हैं। तब मेरे नबी ने सारे सहाबा से पूछा कि मैं तुम्हारा मौला हूं कि नहीं हूं? मैं तुम्हारा मौला हूं कि नहीं हूं? तो सारे सहाबा बीरे कदीर पर ये बोले कि बेशक आप हमारे मौला हैं, बेशक आप हमारे आका हैं। तब मेरे नबी ने कंडीशन रखा, जब मैं तुम्हारा मौला हूँ, जब तुमने मुझे मौला मान लिया, अब फिरो जिसका मैं मौला, जिसका मैं मौला उसके अली मौला, मन तुम पर मौला वहादा अली मौला। 1,24,000 सहाबा ने मेरे नबी की मौलाइयत का इकरार किया और वहां पर सबने कहा कि आप मौला। मेरे नबी ने कहा मैं मौला तो मेरा अली भी मौला। बात खत्म नहीं हुई। जब मेरे नबी ने अली की विलायत का ऐलान किया, जिब्राइल सिदरा छोड़े, खुतबा खत्म हुआ, जिब्राइल आए और कुरान की आयत लेकर नाजिल हुए, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती, आज नबुव्वत का इख्तिताम है और अली की विलायत का ऐलान है। अल्लाह सलामत रखे यार, अली वालों मजे में रहो। ये जो हम कर रहे हैं ना, लेकिन अली एक ही बात है। सिद्दीक अकबर ने कहा अली के चेहरे को देखना इबादत है, और उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका फरमाती है कि मैंने अल्लाह के नबी से सुना जिक्र अली भी इबादत है। और जो या अली या अली या अली कह रहे हैं, ये शिर्क नहीं कर रहे हैं, सबके सब इबादत पे बस। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की दुआ आखिरी बता दूं। मेरे नबी ने फरमाया था, मेरे अल्लाह, जब तक मैं अली के चेहरे को देखना लूं, मुझे मौत ना आए, मुझे मौत ना आए। अगर सब ये बेहूदे सुनाते हैं किसी, मतलब पूछे तो अब मतलब क्या बोलो, अल्लाह का रसूल बोले। अरे पीछे राज मालूम कर, बवक्ते विशाल सारा खानदान मौजूद है और रावी कोई और नहीं है, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका है। ये खारिजी कहते हैं कि अभी की जंग हुई थी, अगर जंग होती तो हदीस के बयान करते। आयशा सिद्दीका फरमाती है कि एक ही जिक्र था, नबी का मरदुल मौत, गरीब है कि मेरे नबी की रूह परवास कर जाए, मगर एक ही जबान पे था, अली कहाँ है, अली कहाँ है। या रसूल अल्लाह, किसी काम के लिए बाहर गए हैं, अली को बुलाओ, अली को बुलाओ, अली को बुलाओ। लोग दौड़े दौड़े गए, मौला मुश्किल पूछा ने कहा कि एक साथ अल्लाह के रसूल आपको पुकार रहे हैं, अली को बुलाओ। अली दौड़े दौड़े आए, मेरे आका के करीब आए, आखिरी वक्त है मेरे नबी का, करीब आए। मेरे नबी ने इशारा किया, हट जाओ।
جو بیٹھے ہوئے ہٹ جاؤ. عائشہ صدیقہ کہتی ہے وہاں سے اٹھ کے میں دروازے کے پاس چلی گئی, علی کو بلائے قریب آؤ قریب آؤ, علی قریب گئے اور قریب آؤ. علی نبی کے بوئے مبارک کے قریب کان لے گئے, اللہ کے رسول بولتے رہے اور علی سنتے رہے, نبی بولتے رہے علی سنتے رہے, نبی بولتے رہے علی سنتے رہے. اب نبی جانے یا علی جانے یا علی کا مولا اللہ اللہ علی جانے, یہ علی جانے یا وہ علی جانے, نبی کیا بولے. ام المومنین فرماتی ہے بہت دیر تک علی کے کان میں بولتے رہے, اس کے بعد اللہ کے نبی نے آنکھ بند کر لی, اس کے بعد رسول اللہ نے آنکھ بند کر لی. عائشہ صدیقہ کہتی ہے کہ وقت بھی سال تک نبی نے پھر کسی کو نہیں دیکھا تو دعا کرے تھے کہ مولا جب تک میں علی کو نہ دیکھوں مجھے موت نہ آئے. وہ دعا اللہ نے مہلت رکھی تھی. وقت بھی سال علی کا چہرہ دیکھ کے نبی اللہ کی بارگاہ میں چلے گئے. وہ علی ہے جن کے دیکھنے کی تمنا رسول نے کی تھی. اگر عاشقان علی کر رہے ہیں, میں دل کی گہرائی سے آپ حضرات کو مولا مشکل عشا کی ولادت کی مبارکباد دیتا ہوں, اور خدا کی قسم بھی جشن ولی میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر کوئی پریشان حال آئے یہاں سے جائے گا علی کے صدقے میں پریشانی دور ہو جائے گی. چاہے کتنا بھی پریشان ہو, جن کا نام مشکل کشا ہو ان کے جشن میں آئے اور تمہاری مشکل کشائی نہ ہو تو ہماری غلامی کیا معنی رکھتی ہے. مجھے یقین ہے کہ جتنے علی کے غلام آئے ہیں, قرض دار ہے تو قرض ادا ہوگا, کاروبار میں نقصان ہے تو اللہ علی کے صدقے کاروبار تمہارے اچھے چلائے گا, جو بے اولاد ہے اللہ انہیں اولاد بنائے گا اور ایسی اولاد بنائے گا جو اولاد غلامی علی کی غلام ان کے پیدا ہوگی. میں دل کی گہرائی سے تمام موسمین کا استقبال کرتا ہوں اور آپ حضرات کو دل کی گہرائی سے علی کی ولادت کی مبارکباد دیتا ہوں. سکون سے بیٹھیں, نماز ہوگی اور جو لوگ یہاں پر کھانا کھانا چاہتے ہیں ان کے کھانے کا انتظام یہی پا رہے ہیں, پڑھ لڑنا ہو. اور ایک چیز آپ کے پیر جو ہے, یعنی میں جب بھی کوئی کام کرتا ہوں انوکھا کام کرتا ہوں, میری خواہش تھی علی بھائی نظر قائد سے, میں نے کہا کہ ایسا شجرہ متبدل کرو کہ دنیا میں کسی کا ایسا شجرہ نہ ہو, دنیا میں کسی کا ایسا شجرہ نہ ہو. 15 دن رات دن کی محنت سے جو میرے بزرگوں کے اذکار تھے جو میں نے نہیں لکھے تھے پچھلے شجرے میں, الحمدللہ علی پاشا صاحب کی محنت, 15 دن کی رات دن 18-18 گھنٹے کام کیا ہے. کمپیوٹر پہ بیٹھے رہے ہیں مولانا عبدالعزیز میرے خلیفہ ناندیڑ سے آئے ہیں اور مولانا انوار احمد کے سارے علماء بیٹھے, شجرے کی تدوین ہوئی. میں سمجھا تھا کہ 12-15 صفحے کا شجرہ ہوگا لیکن 64 صفحے کا شجرہ ہوگا, آدھا باقاعدہ بکلیٹ ہو گئی. اور میں دعوے کے ساتھ میرے مریدین سے کہتا ہوں یہ شجرہ اپنے پاس رکھو, پھر کسی نہ پیر کی ضرورت, نہ کسی بلا کی ضرورت, اور نہ کسی کتاب کی ضرورت, نہ کسی منصورے کی ضرورت, تنہا یہ شجرہ تمہاری کفالت کرے گا. Finish.